बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साथियों और प्यारे नाजरीन, आप देख रहे हैं सबलाइम बैठक मलिक अरशद के साथ, और आपका शुक्रिया कि आपने सबलाइम बैठक देखने के लिए वक्त निकाला। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक ऐसी खातून से जो कि बहुत बहादुर हैं और उनके अंदर जो है तो लीडरशिप क्वालिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। वो एक कॉलेज की प्रिंसिपल हैं, सोशल वर्कर हैं, शायरी करती हैं, शायरा हैं, अदीबा हैं। उनसे मिलकर आपको इंशाल्लाह बड़ी खुशी होगी। बड़ी प्यारी और बड़ी बागो बहार शख्सियत की मालिक हैं। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं फरह असद से। फरह असद, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? हाँ जी, बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये मुझे बताएं जी कि हमारे नाज़रीन जानना चाहेंगे कि आपने तालीम का सिलसिला कहाँ से शुरू किया और कौन सी जो है डिग्री आपने हासिल की, उसके बाद जो है तो आपने ये फील्ड जो है तालीम का चुना। तो ये ज़रा आपका जो सफ़र है, फ़नी सफ़र, इसके हवाले से आप बताएं। देखें, जो मेरा सिलसिला है ना, शुरुआत तो मेरी जो जहाँ मैं पैदा हुई डिस्ट्रिक्ट अटक में ना, अटक सिटी में, वहाँ से मेरा हुआ। ग्रेजुएशन लेवल तक मैंने वहीं पढ़ा और फिर जो मास्टर्स था मेरा वो पेशावर यूनिवर्सिटी से मैंने किया जी। उसके बाद जो छोटी मोटी चीज़ें सीखती रही और छोटे मोटे उसके साथ बाद में अलूम जो सीखे वो सब मैंने पेशावर से ही सिलसिला रखा और पढ़ा भी यहाँ, और फिर यहीं पढ़ाई का सिलसिला और पढ़ाने का सिलसिला वो सब यहीं रहा मेरा जी। अटक के बाद मतलब जो दूसरा मेरा घर है वो पेशावर ही है। ज़बरदस्त जी। और ये बताएं कि आजकल आप जो है तो एक कॉलेज पूरा चला रही हैं, मैनेज कर रही हैं, और वो गर्ल्स कॉलेज है जी। ये जी हदफ कॉलेज है, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का मेन स्ट्रीम लाइन में है हदफ कॉलेज फॉर गर्ल्स, उसमें मैं हेड करती हूँ और माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है अल्लाह के फजल से। कोशिशें भी हैं, मेहनत भी है, और लेकिन अल्लाह का ख़ास फजल शामिल हाल है। किसी भी इदारे को अच्छा लीडर मिल जाए तो वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करता है। और दूसरी बात यह है कि पैशन होनी चाहिए। अच्छा, उसके साथ साथ जो है तो अदब का सिलसिला जो है रवां दवां है, आप शायरी करती हैं। बिल्कुल रवां दवां है, और बल्कि ये तो अदब का सिलसिला तो तकरीबन मेरे बचपन से ही रवां दवां है। अच्छा। और मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, जब मैं लोगों को बताती हूँ तो मुझे यकीन नहीं आता कि मैंने जब ये लिखना शुरू किया ना तो मैं बहुत छोटी उम्र की थी। मैंने जो अपनी पहली बाकायदा नज़्म लिखी तो उस वक्त मेरी उम्र 9 साल थी। अच्छा, माशाल्लाह। तो उस पे मेरे वालिद साहब वैसे यूसुफजई पठान थे। अच्छा। लेकिन जब मैंने उनको नज़्म दिखाई तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुए, और उन्होंने मुझे इस वक्त याद नहीं, बहुत पुरानी बात है, उन्होंने मुझे 5 या 10 रुपए इनाम के दिए। अच्छा। और उन्होंने मुझे कहा कि इस सिलसिले को तुमने छोड़ना नहीं है, जारी रखना है। और बस फिर मैं लिखती रही, फिर उसमें साथ पढ़ाई का ज़ौक़ और शौक़ भी था बहुत ज़्यादा। फिर कॉलेज लाइफ में भी लिखती रही, उसमें मैंने कई इनामात और कई डिस्टिंक्शंस ली, गज़ल में भी ली, नज़्म में भी ली, तहतुल लफ्ज़ में भी ली, बहुत इनामात जीते मैंने। फिर यूनिवर्सिटी की इसमें पेशावर यूनिवर्सिटी में मैं आ गई, वहाँ क्योंकि स्टडीज़ का बोझ बहुत ज़्यादा था तो कुछ अरसे के लिए थोड़ा सा गैप आ गया। अच्छा। और फिर शादी हुई, शादी के बाद भी घर में ऐसे ही माहौल मिला जो कि बड़ा अदबी माहौल था। और मेरे जो फादर इन लॉ थे वो खुद अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के फारिग व तहसील थे। माशाल्लाह। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से उन्होंने पढ़ा हुआ था, वो खुद बड़ी इल्मी शख्सियत के मालिक थे। उन्होंने बड़ा मुझे साथ दिया और मुझे उन्होंने कहा कि इस शौक़ को आपने छोड़ना नहीं है। अच्छा। तो मैं उस वक्त तो ज़ाहिर है आपको पता है शादी के बाद माशाल्लाह जब बच्चे हो जाते हैं तो थोड़ा औरत जो है ना उसकी मसरूफियत बढ़ जाती है जी। तो मैं बच्चों की ग्रूमिंग में लग गई। लिखना थोड़ा कम हो गया लेकिन पढ़ना कम नहीं हुआ। अच्छा। पढ़ती रही, मैं किताबें पढ़ती रही, मुझे क्योंकि शौक़ था, मुझे सुकून नहीं आता था पढ़े बगैर। अच्छा। कुछ ना कुछ मैं पढ़ती थी। मेरी आदत ये थी कि रात गए तक कुछ ना कुछ पढ़े बगैर मुझे नींद नहीं आती थी। ज़्यादातर उर्दू लिटरेचर पढ़ती थी? उर्दू लिटरेचर, थोड़ा सा इंग्लिश में भी पोइट्री पढ़ी है। अच्छा। लेकिन जो ज़्यादा पढ़ा है वो उर्दू लिटरेचर पढ़ा है। अच्छा। उसमें मज़ा भी आता है पढ़ने का और सीखने का, और बस उर्दू में ज़्यादा काम किया। और आपका मजमूआ जो है तो छप चुका है? जी, मेरा 3 साल पहले आया ताज महल के नाम से उर्दू पोइट्री का। अच्छा, माशाल्लाह जी। तो उसमें से आप अगर अता करें कुछ शायरी? जी बिल्कुल जी। मैं एक गज़ल आपको सुनाऊंगी जी, बिस्मिल्लाह। और गज़ल के कुछ अशार कि गम भी छटते गए, दुख भी बढ़ते गए, गम भी छटते गए, दुख भी बढ़ते गए, तेरी यादों में जब भी उलझते गए। वाह। और एक तेरा तज़करा छिड़ गया और बस। ज़बरदस्त। एक तेरा तज़करा छिड़ गया और बस, मेरी आँखों से सावन बरसते गए। और गो के रास्ते में रास्ता बदलना पड़ा, गो के रास्ते में रास्ता बदलना पड़ा, तेरी जानिब मगर सारे रास्ते गए। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और लोग खुशबख्त थे मंजिलें पा गए, हम तेरी जुस्तजू में भटकते गए। वाह। और जो भी थे सब तुम्हारे तरफदार थे। जबरदस्त जबरदस्त। जो भी थे सब तुम्हारे तरफदार थे,
सांप तन्हाई के हमको डसते गए। क्या बात है जी, क्या बात है, शुक्रिया। क्या बात है। और बादलों को अदावत मेरे घर से थी, वाह, बादलों को अदावत मेरे घर से थी, मेरी कच्ची छतों पे बरसते गए। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह, क्या ख्याल है और जी। आखिरी शेर है कि तेरे दीदार का फैज़ पाने को शाम, तेरे दीदार का फैज़ पाने को शाम, कैसे मक्तल में हम हंसते हंसते गए। क्या बात है जी, वाह बहुत वाह, मजा शुक्रिया। आ गया जी, मजा आ गया जी। और गम भी छटते गए, दुख भी बढ़ते गए, तेरी यादों में जब भी उलझते गए। माशाल्लाह बस इतना माशाल्लाह। काफी है जी, थोड़ी देर के बाद और सुनेंगे कुछ अच्छा, आपके बारे में और जानना चाहते हैं। जी। ये बताएं जी कि माशाल्लाह कितने बच्चे हैं आपके, और मेरी हैप्पीली मैरिड? यस, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी माशाल्लाह 3 बेटियां हैं। बड़ी बेटी मेरी MBBS डॉक्टर है, माशाल्लाह, और दूसरी अभी दूसरी बच्ची ने भी FSC किया है, और उसके लिए भी हम कोशिश कर रहे हैं। उसका वैसे रुझान नहीं है, लेकिन हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वो चली जाए इससे इतना। अच्छा, मेरा अपना बड़ा शौक है कि मेरी कम से कम तीनों बेटियों में से 2 बेटियां ज़रूर डॉक्टर हों। अच्छा, तो अभी कोशिश में लगे हुए हैं उसको मनाने के लिए। अच्छा। और तीसरी बच्ची जो है वो 8th में है, और माशाल्लाह वो भी बड़ी काबिल है, और अल्लाह का फजल है। तीनों बहुत अच्छी बच्ची हैं, बड़ी हम्बल हैं और बड़ी ओबीडियंट हैं जी। तो बस यही छोटी सी दुनिया है हमारी। माशाल्लाह जी। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि हमारी ख़वातीन जो हैं, स्पेशली पार्टिकुलरली इन KP के हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जो ख़वातीन हैं वो किसी से कम नहीं हैं, और दी सबलाइम का यही नारा है और स्लोगन है कि हम उन लोगों को सामने लेके आएंगे कि जो लोग छुपे हुए हैं, और उनका टैलेंट आपसे जो है तो रजिस्टर्ड करवाएंगे, बल्कि रजिस्टर्ड शुदा है माशाल्लाह। और फ़रह असद जो है ये अदबी तकरीबात की जान है। फ़रह असद, हम आपको देखते हैं अदबी तकरीबात भी, कुछ इस हवाले से बताएं जी। बस ये तकरीबन मैं एक किस्सा यहाँ जिक्र ये ज़रूर करूँगी जी कि ये एक 10 साल पहले का वाक़या है। मैं तो एक आम घरेलू औरत बन गई थी, क्योंकि जब मैं पेशावर यूनिवर्सिटी में जॉब करती थी जी, होम इकनॉमिक्स कॉलेज में जॉब करती थी। फिर जब मेरे बच्चे हो गए तो ज़ाहिर है फैमिली में ये होता है कि आप बच्चों को माँ की ज़्यादा ज़रूरत होती है। बिल्कुल। तो मैंने अपनी वो यूनिवर्सिटी की जॉब छोड़ दी, लेकिन क्योंकि अदब का मेरे अंदर एक जरासीम मौजूद था ना, पढ़ना और पढ़ाना, तो बस मैं इस तगदों में लगी रहती थी कि अल्लाह ताला मेरे इस टैलेंट को ज़ाया ना करे। मतलब क्योंकि अल्लाह की तरफ से वदियत होता है ना। बेशक बेशक। तो बस एक मौजज़े की सूरत में तकरीबन 10 साल पहले बुशरा फ़ारूक साहिबा मुझे मिली, और वो एक ऐसा इत्तेफाक था कि मैं यहाँ एक इसमें थी, किसी शॉप पर थी, तो बुशरा आपा मुझे मिली और वहाँ हमारा सलाम दुआ हुआ। इनकी जो बड़ी बेटी है वो मेरी स्टूडेंट थी, अच्छा, यूनिवर्सिटी में। तो उन्होंने मुझे जिक्र किया, कहती हैं कि फ़रा जी कल बुक लॉन्च है, अच्छा, इधर खाना फरंग ईरान में, तो आप आना पसंद करेंगी? मैंने कहा बिल्कुल सर आंखों पे, मैं तो चाहती हूँ कि मैं ऐसी महफिल में जाऊँ और कुछ सीखूँ। तो मैं बस फ़ौरन चली गई, वो जैसे एक प्यासे को कुआं मिल जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। मैंने फ़ौरन बस उस पर हाँ कर दी और मैं अगले दिन चली गई। तो वहाँ ये सारे बड़े खूबसूरत, बड़े पुरनूर अदबी चेहरे मौजूद थे। बुशरा आपी मुझे बड़ी मोहब्बत से साथ ले गई, तकरीबन ये 10 ईयर्स पहले की बात। अच्छा। और मैं चली गई, मेरा तारुफ हुआ, और बड़े बड़े खुले दिल के मालिक सारे लोग। उस वक्त विमेन राइटर्स फोरम का वहाँ प्रोग्राम चल रहा था खाने फरंग की लाइब्रेरी में। अच्छा। तो बस मैं भी बैठ गई और मैं बड़ी खुश हुई इन लोगों को देख के। बड़े बड़े नाम थे उसमें, टीवी से, रेडियो से, और मतलब वो जिन लोगों को मैं टीवी पर देखा करती थी और मेरी ख्वाहिश होती थी कि इनको मैं करीब से देख लूं। अच्छा। तो मैं बड़ी खुश हुई और वहाँ बैठ गए। फिर बस बात से बात निकलती चली गई, तो उन्होंने कहा कि आप क्यों नहीं इस तंजीम का हिस्सा बनती। अच्छा। उस वक्त विमेन राइटर्स फोरम था। अच्छा। तो मैं हिस्सा बन गई। कुछ दिनों के बाद उन्होंने, जब वो मतलब मैं बड़ा उसमें पुरजोर उसमें हिस्सा लिया करती थी जी, तो उन्होंने कहा कि फ़रा जी हम इस तरह चाहते हैं कि आप इस तंजीम की जनरल सेक्रेटरी बन जाएं। अच्छा। तो मेरे लिए तो बड़ा ऑनर था, मैंने फ़ौरन से हाँ कर दी। फिर 4 साल माशाल्लाह मैं उस तंजीम के साथ जुड़ी रही। जी। फिर ये था कि सिलसिला ऐसे ही चलता रहा। तो फिर हमने, क्योंकि हमारी जो उस वक्त हमारी हेड थी वो बाहर हुआ करती थी। अच्छा। वो इसमें थी, ऑस्ट्रेलिया में थी। जी। तो हमने और बुशरा आपी ने, हमने सब ने बैठ के, बुशरा फ़ारूक साहिबा ने, हमने कहा कि क्यों ना हम एक अपनी अदबी जो तंजीम है इधर पेशावर में बनाएं, जिसमें पेशावर की लोकल ख़वातीन और जो दूसरी जिनका, जैसे अभी आपने कहा कि हिडन ऐसी बहुत सी ऐसी औरतें थीं मुझ समेत, जिनके अंदर अल्लाह ताला ने एक रखा था, फ़न रखा था, लेकिन उनको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिलता था। बिल्कुल। तो हमने फिर तकरीबन 5 साल पहले ये कारवाने हवा के नाम से एक अदबी तंजीम बनाई। जी। तो बुशरा आपा को उसका चेयरपर्सन नामजद किया गया और मुझे उसका जनरल सेक्रेटरी बनाया गया। माशाल्लाह। तो बस उस हवाले से भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसमें निश्तर हॉल में, खाने फरंग ईरान में, पेशावर क्लब में
اور بہت پروگرام میں نے ایز اے ہوسٹ بھی میں نے کنڈکٹ کیے. بالکل, یہ میں بلکہ پوچھنے والا تھا کہ آپ کی زندگی کا ایک یہ بھی پہلو ہے چھپا ہوا کہ آپ ہوسٹنگ بڑی اچھی کرتی ہیں. بس اللہ کا فضل ہے. بالکل, بلکہ میں ایک ناظرین کو ایک چیز اور بتاؤں گی کہ ایک دن ہمارے یہ پیارے سے ارشد صاحب جو ہیں نا, ارشد بھائی, یہ ایک پروگرام میں لیٹ ہو گئے تھے, اف یو ریمبر. جی جی مجھے یاد, نشتر ہال میں. تو بالکل ایٹ 11th آور انہوں نے کہا کہ جی وہ تو ارشد صاحب کہیں ٹریفک میں پھنس گئے اور آپ کر لیں اس کو. تو مجھے تو سچی بات ہے, میں اتنا لوگوں کو نہیں جانتی تھی, نہ مجھے اتنا ان کا انٹروڈکشن مجھے پتا تھا. تو مجھے بالکل آخری ٹائم پہ نذیر تبسم صاحب نے کہا کہ فرح تم یہ کر لو. تو میں نے کہا سر ارشد صاحب کی جگہ میں کروں تو میں نہیں یہ جسارت کر سکتی. کہ نہیں کر لو گی, کوئی بات نہیں, ایسی بات نہیں ہے. پھر خیر میں نے پروگرام شروع کر لیا, بڑے ڈرتے ڈرتے کہ وہاں ساری بڑی شخصیات بیٹھی تھی. اچھا میں ایک چیز آپ کو اور بتاؤں گی اس میں, کہ جب مجھے بشرا آپا میرا ہاتھ تو پکڑ کے لے گئیں, یہ اتنی خوبصورت دنیا میں نا, ادب کی دنیا میں جہاں بڑے سارے خوبصورت لوگ ہیں, تو میں آپ یقین کریں کہ جو پہلے 4 سال تھے نا, جب ہمارے کوئی بھی بڑے پروگرام ہوتے تھے تو بشرا آپا کہتی تھی کہ آگے آ کے بیٹھو اور تم آ جاؤ اسٹیج. تو میں کہتی تھی کہ نہیں. پہلے 4 سال آپ یقین کریں گے کہ میں صرف ایز اے اسپیکٹیٹر نا, میں نیچے بیٹھ کے صرف ان لوگوں کو دیکھا کرتی تھی کہ اتنے بڑے لوگ ہیں, اتنے خوبصورت لوگ ہیں, اتنے ادبی لوگ, یہ کیسے بولتے ہیں, کیسے بیٹھتے ہیں. میں صرف سیکھتی تھی اور ان کو دیکھتی تھی. پھر 4 سال کے بعد جب میں نے سمجھا کہ ہاں اب تھوڑا سا میرے اندر کچھ آ گیا, کچھ بہتری آ گئی ہے, تو پھر میں نے بشرا آپی سے کہ آپی اب میں آگے بیٹھ سکتی ہوں. تو پھر مطلب خیر ان کے مقابلے میں تو ہم ابھی بھی کچھ نہیں ہیں. جو ہمارے بڑے ہیں, جو سینئرز ہیں, ہم تو ابھی بھی سیکھ رہے ہیں. ماشاءاللہ. نہیں, آپ کا اپنا ایک وہ ہے دیکھیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو کام کیا ہے بہت زبردست, کہ آپ آبزرو کرتی رہی ہیں. اور اس حوالے سے جو ایک فارمولہ ہے نا جی, سب سے پہلے کوئی کام سیکھنے کے لیے آبزرویشن ہوتا ہے, پھر اس کے بعد ریٹینشن ہوتا ہے, اس کو محفوظ کر لیں, پھر جب ضرورت پڑے ریکلیکشن اور پھر ریپروڈکشن. تو اس پہ آپ نے عمل کیا اور آپ سامنے آئیں اور ماشاءاللہ چھا گئی ہیں. اور یہ بتائیں کہ ابھی اور کیا لکھ رہی ہیں, یا مطلب ہے کہ آپ کی جو تنظیم ہے؟ انشاءاللہ تعالی ارادہ تو ہے, کچھ پروز میں بھی لکھ رہی ہوں. اچھا. اور اپنی زندگی کے تجربات کو اکٹھا کر کے, اور آٹو بایوگرافی انشاءاللہ ارادہ ہے. اچھا جی, اس میں تھوڑے تھوڑے نا ٹکڑوں کی صورت میں اکٹھے کر رہی ہوں. صحیح. کہ ایک ابھی تو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے بھی اور کن منزلوں پہ پہنچانا ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. تو تھوڑا تھوڑا ان کو ٹکڑوں کی صورت میں اکٹھا کر رہی ہوں کہ میرا ارادہ ہے کہ اس کو پبلک کیا جائے. زبردست. بلکہ یہ ایک سوشل ہسٹری ہوتی ہے. کوئی بندہ بھی ایک پروفیشنل جو ہے تو اپنی جب آٹو بایوگرافی لکھتا ہے. سب ایک چیز, سوری میں آپ کی بات, ایک چیز نا میں اس کو کیوں کمپائل کرنا چاہتی ہوں. میں یہ اپنی جو میری بچیاں ہیں, ابھی بھی میری تھاؤزنڈز میں اسٹوڈنٹس ہیں ماشاءاللہ, پشاور یونیورسٹی کی بھی ہیں, ہدف کالج کی بھی ہیں. میں ان کو صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اگر میری جیسی نا ایک میڈیوکر فیملی کی, مطلب میں ایک اٹک کے چھوٹا سٹی آپ کہتے ہیں نا, اس سے اٹھ کر آئی اور میں نے بڑی محنت بھی کی, اس پہ اللہ کا فضل بھی شامل حال ہوا کہ اگر میں اتنی محنت کے بعد اور ایک چھوٹے سے شہر سے اٹھ کے اتنا کچھ کر سکتی ہوں نا, تو ہر بچی کر سکتی ہے, ہماری ہر بیٹی کر سکتی ہے. صرف یہ کہ وہ اپنا ایک تو راستے کا تعین سیدھا رکھے اور اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھے, اور ساتھ یہ کہ پھر اس کو ایک سازگار ماحول مل جائے ماشاءاللہ. تو ہر بچی کر سکتی ہے, سب کچھ کر سکتی ہے. اور آپ اسی طرح سے جیسے ابھی آن کیمرہ کریں, اپنی جتنی بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو موٹیویٹ کرتی رہتی ہیں. بالکل کرتے ہیں, بالکل. میری ماشاءاللہ بچیاں بڑی کانفیڈنٹ ہیں, اور میں خود جب یہ ایکسٹرا کریکولر پروگرامز ہمارے کالج میں کنڈکٹ ہوتے ہیں تو میں خود ان کی پریپریشن کرواتی ہوں. میں خود جب نعت, ایون یہ کہ نعت کی رات ہوتی ہے تو میں خود سنتی ہوں, میں اس میں کوئی نہیں, جبکہ میری ذمہ داریاں بہت زیادہ ہیں آفس کی اور بڑے کام, لیکن میں کہتی ہوں کہ یہ کام میں نے خود کرنا ہے. ان کی پریپریشن میں مدد دینا, ان کے ساؤنڈ کو درست کرنا, ان کی, کیونکہ میں کہتی ہوں کہ اگر جو تھوڑا بہت اللہ تعالیٰ نے مجھے جو تحفہ دیا ہے میں ان لوگوں تک ٹرانسفر کر دوں اور میرے علم سے ان کو بھی فائدہ پہنچے. زبردست ہے جی. تو یہ کوششیں جاری, بہت اچھی خواہش ہے جی. اور یہ آپ بتائیں جی کہ دل میں کوئی ایسی خواہش جو کہ پوری کرنا چاہتی ہوں, آپ دل میں ایسی کوئی ایسا پیڈسٹل ہو جہاں تک پہنچنا چاہتی ہوں, کچھ اپنے ناظرین جو ہے تو انسان کی خواہشات تو کبھی مکمل ہی نہیں ہوتی جی. وہ جب ایک چیز آپ اچیو کر لیتے ہیں نا تو فوراً آپ دوسری چیز کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. بالکل. یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں کچھ یہ لالچ کہہ دیں یا کچھ, یا شاید آگے بڑھنے کا جذبہ کہہ دیں, بالکل, کہ وہ کبھی ایسا نہیں ہوتا, اس کو محسوس نہیں ہوتا کہ اب میں پرفیکٹ ہو چکا ہوں یا بس میں کمپلیٹ. وہ چاہتا ہے کہ اور سے اور خوب سے خوب تر کی تلاش میں. صحیح. تو بس میں یہی چاہتی ہوں کہ جہاں جس ادارے میں کام کر رہی ہوں, ایک تو میری وہ بچے کامیاب ہوں, آمین. ان کے لیے میری پوری کوشش بھی ہے, میری خلوص نیت بھی ہے اپنے ادارے کے لیے, اپنی بچیوں کے لیے اور میری اپنی بیٹیوں کے لیے.
میں یہ چاہتی ہوں کہ میری بیٹیوں سمیت یہ جتنی میری بچیاں ہیں یہ سب کامیاب ہوں، یہ سب آگے بڑھیں، یہ سب رائٹر بنیں، ادیب بنیں، ڈاکٹر بنیں. بس جو چیز جہاں جہاں میری ذات میں کمی یا خلش ہے نا وہ ان بچوں کی صورت میں کمپلیٹ ہو جائے. زبردست جی، میری یہ خواہش ہے. بہت خوب جی. اور یہ بتائیں کہ پشاور جب آپ آئیں اٹک سے پشاور تک کا سفر یہ کیسے رہا، اور یہاں پہ آ کے کوئی ایسی مطلب ہے کہ ایسے تو غیر پنا تو محسوس نہیں ہوا کہ آپ؟ نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اپنائیت محسوس ہوئی؟ میرے اپنے ریلیٹیوز یہاں ہوتے تھے اور بچپن سے پشاور آنا، اور اتنا خوبصورت بچپن یہاں گزرا پشاور میں بھی، اور ہر چھٹیوں میں یہاں موجود ہوتی تھی. پھر اسٹڈیز کے لیے میں نے جب کہ اسلام آباد ہمیں قریب پڑتا تھا میں نے پشاور کا وہ کیا چناؤ کیا کہ نہیں پشاور یونیورسٹی تو ایک خواب ہے نا جی. پشاور یونیورسٹی کی تو ایک اہمیت ہی الگ ہے. بالکل بالکل. تو اللہ تعالیٰ نے یہ فضل مجھ پہ کیا کہ میں نے یہاں پڑھا بھی اور پھر میں نے یہاں پڑھایا بھی ماشاءاللہ. اور ابھی بھی جب آپ کہیں کسی مارکیٹ میں جائیں اور آپ کو آپ کے اسٹوڈنٹس مل جائیں کسی کے ساتھ 2 بچے اور کسی کے ساتھ 3 بچے تو بڑی آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے کہ یہ سارے ہمارے اپنے بچے ہیں. مجھے تو ایسی فیلنگ آتی ہے. صحیح بات ہے. ایسے لگتا ہے کہ وہ پودا جو آپ نے لگایا تھا وہ ابھی بالکل ایسے ہی ہے. اچھا پر ایک اور کلام جو ہے کوئی رومانٹک سا کلام سنائیں تاکہ ہمارے اچھا رومانٹک سا. جی ہاں بالکل جی. تاکہ شام کا وقت ہے اور بڑا سہانا موسم ہے، اس حوالے سے کوئی اچھی سی شاعری جو ہے تو ناظرین جو ہے تو وہ سنیں گے انشاءاللہ، سننا چاہیں گے. اچھا یہ بھی ایک غزل ہے جی بسم اللہ. یہ ہے کہ اب کے آنکھوں میں تیری شبنم ہے، واہ یہ ملن کی خوشی ہے یا غم ہے. کیا بات ہے جی. اور جس کا محبوب تیرے جیسا ہو، واہ جس کا محبوب تیرے جیسا ہو اس کو جتنا غرور ہو کم ہے. واہ واہ واہ. بہت شکریہ. واہ. اور ہو چمن پہ خزاں یا فصل بہار میرے اندر کی آنکھ پرنم ہے. زبردست. اور وقت استاد ہو گیا سب کا وہ عدو ہو کہ میرا ہمدم ہے. واہ. اور میرے غم میں جو مستقل روئی، میرے غم میں جو مستقل روئی وہ میری ہی تو چشم پرنم ہے. کیا بات ہے. اور سن کے جھرنوں کی راگنی سوچا، سن کے جھرنوں کی راگنی سوچا تیری آواز کا زیر و بم ہے. واہ واہ واہ. اور یہ اس غزل میں جو میرا پسندیدہ شعر ہے وہ یہ ہے جی کہ کتنا سجتا ہے سرو قد اس پر. واہ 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 واہ. کتنا سجتا ہے سرو قد اس پر. واہ واہ. نہ ہی کردار میں کوئی خم ہے. زبردست زبردست. اور دل کے کربل سے آپ کا جانا، دل کے کربل سے آپ کا جانا رقص بسمل ہے شام ماتم ہے. زبردست جی. اور اب کے آنکھوں میں تیری شبنم ہے یہ ملن کی خوشی ہے یا غم ہے. زبردست جی زبردست. فرزت میں چاہوں گا جی کہ اپنے ناظرین کے لیے آخر میں کوئی اچھا سا پیغام دیں، اور اسپیشلی آپ کی چونکہ ایک جو ٹارگیٹڈ ایریا ہے آڈینس جو ہے وہ خواتین ہیں اور آپ کی بچیاں بھی ہیں جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے کوئی میسیج ہو. میسیج تو دیکھیں میرا یہی ہے کہ محنت کریں، آگے بڑھیں اور سچائی سے آگے بڑھیں. اور اس وقت کی جو میری بچیاں ہیں نا ان کو میں کالج میں بھی گاہے بگائے میں کہتی ہوں کہ بیٹا سادگی اختیار کریں. یہ وہ دور ہے کہ جو آپ کے آگے بڑھنے کا ہے. فضولیات کو زندگی سے نکال دیں. یہ سوشل میڈیا یہ چیزیں اس میں اتنا بچوں نے اپنے آپ کو انڈلج کر لیا ہے کہ پازیٹیو ایکٹیویٹیز کے لیے ان کے پاس ٹائم نہیں بچا. تو میری یہی خواہش ہے کہ یہ بچے آگے بڑھ جائیں، یہ میری بیٹیاں کامیاب ہو جائیں، چاہے وہ میری جو گھر میں بیٹیاں وہ ہوں چاہے جو میری کالج کی بچی ہیں یہ کامیاب ہو جائیں تو بس میری زندگی کا مقصد مکمل ہو جائے گا. بہت زبردست جی. آپ کا بہت بہت شکریہ جی. اللہ آپ کو جو ہے اور ترقیاں دے، زندگی دے، صحت دے، سلامتی دے جی. آپ نے ہمیں وقت دیا جی، آپ کے ہم مشکور ہیں جی. بہت شکریہ جی. ناظرین ہم نے آپ کی ملاقات کروائی فراست کے ساتھ جو کہ ایک ایجوکیشنسٹ ہیں، شاعرہ ہیں، سوشل ورکر ہیں، کاروان ہوا کی جنرل سیکرٹری ہیں. تو ان کے ساتھ ملاقات کیسی لگی اپنے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا. اپنے میزبان ملک ارشد کو اجازت دیں. اللہ حافظ.